हज़रात मोहतरम, सबसे पहले मैं प्रेस क्लब के सदर जनाब अब्दुर्रहमान फरीदी साहब, जनाब खालिद शौक साहब, उनके जो है अभी जनरल सेक्रेटरी हैं प्रेस क्लब के जनरल सेक्रेटरी जनाब खालिद शौक साहब, और उसके अलावा तहराबाद साहब जो MR न्यूज़ के मैनेजर हैं, चेयरमैन हैं, अच्छा होता है। बाकी दोस्त जितने भी जब्बार साहब, गुजर साहब आए बैठे हैं, जो बहुत ही यानी आपके नज़रों के सामने हैं कि कितने फ़ाल किस्म के साफ़ी हैं माशाल्लाह। रोज़ाना कोई ना कोई आर्टिकल लिख कर किसी न किसी उसमें उजागर करते रहते हैं लइये के मसाइल को। तो इसके अलावा तमाम जितने एज़ाज़ी ओहदेदारान और उसके अलावा जो है हमारे मेंबरान मजलिस आमला ओहदेदारान जी मलिक मकबूल, असल में हम लोग इसलिए दी है कि कल एक देना इंतहाई ज़रूरी था, क्योंकि पहले एक फ़ैसला आया तो उन्होंने खूब शोर मचा दिया दूसरी पार्टी ने और हार पहन लिए। और मैंने उनको कहा भी सही फेसबुक पे, मैं यहाँ अपने मुल्क में मौजूद नहीं था, मैं बच्चों को मिलने गया हुआ था बहर दुबई अबू ज़ैबी। तो मैंने उनको कहा कि भाई आप तफसीली फ़ैसला आने दो, इतनी जल्दी मत करो, तो इतनी गरम गरम खाने की ज़रूरत नहीं है, गरम खाने से कभी कभी मुंह भी जल जाता है। और जब फ़ैसला आया तो यकीन माने वो हमारे पास फ़ैसला वो भी मौजूद है, तो उसमें मैं हैरान इस बात पे हूँ कि वो किस चीज़ की खुशियाँ मना रहे थे। चैलेंज तो हमारे माहिर जावेद अकबर कलासरे ने किया हुआ था, हमारी तरफ से, हमारे ग्रुप की तरफ से उनको चैलेंज किया हुआ था कि आपने इलेक्शन गलत कराया है। जज साहब फैसला दे रहे हैं पढ़ के। देखें जी, आदमी में अगर फहम व फरासत ना हो, खुद पढ़ा लिखा ना हो, मैं अगर सही मेरा अंग्रेजी में फैसले होते हैं, तो मेरे कहने का मतलब है अगर हम खुद नहीं पढ़ सकते तो हम किससे पढ़ा भी सकते हैं ना। उसकी वजाहत तो ले लो कि उस फैसले में लिखा हुआ क्या है। जज साहब ने लिखा है कि इसको दायर करने में टेक्निकल गलती हुई है, दायरगी में गलती हुई है। उसने ना हमें गलत कहा, हमारे ग्रुप को ना गलत कहा, ना उनको गलत कहा। उन्होंने कहा है कि इसके दायरगी में एग्जिबिट नहीं हुए हैं, चीज़ें पे एग्जिबिट नहीं हुई हैं, यानी वैसे तो शामिल हुई हैं, जैसे कि एक पहले शामिल करनी पड़ती हैं, वो उस तरीके से शामिल नहीं हुई हैं। टेक्निकल उस पर उसने फैसला जो है, उसने कहा कि ये टेक्निकल इसमें खराबी है। उसने साथ यह भी लियन दे गया है कि आप इसको दोबारा दूसरी कोर्ट में दायर कर सकते हैं। तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपील की कि भाई ये फैसला गलत आया है, ये अगर कोई मिस्टेक हो गई है तो हम उसकी कमी पेशियाँ पूरी करेंगे। तो जज साहब ने कमाल मेहरबानी की, हमने चंद दिन पहले ही फैसला अपील दायर की, तो कल उन्होंने साबका फैसले को सस्पेंड कर दिया, डिसमिस कर दिया, उसको ख़त्म कर दिया कि वो तमाम हमारे डॉक्यूमेंट्स जो हमारे आदमी से मिस हो गए थे, उसने जल्दी में की बार जावेद अकबर कलासरे ने, उसको चाहिए था, वो हमारा भाई है, हमारा दोस्त है, हमारा हमदर्द है, उसको चाहिए था कि किसी वकील की मशावरत से, किसी अच्छे वकील की मशावरत से ये जो है मामला चलाता, और क्योंकि कानूनी मामलात होते हैं तो कोई मसला नहीं है। तो वो सारे का सारा उन्होंने धड़ाम तख्ता कर दिया। कल ये सामने ये मेरे पास फैसले हैं, ये अपना मदद दे दें आप सबको, आप दे दें साफी साहबान को खास कर। ये मेरे पास फैसला है जिसको पूरी तरह पढ़ें। क्लियर कट उन्होंने लिखा है कि डिसमिस, मामला ख़त्म, पिछला जो भी हुआ है सब ख़त्म, बाकी दोस्त कुछ लेना चाहे दे दो, ठीक है ना जी, जवाहर भाई के पास आ गए। तो मेरे कहने का मतलब है कि अब जो भी मामलात हैं, पीछे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उन्होंने कर डाली, उन्होंने कहा कि खुद साख्ता अंजुमन ताजरान बना ली। मेरे भाई, हमने खुद साख्ता अंजुमन ताजरान नहीं बनाई। 2 फैसले जज साहब के 15/3 का, 1/4 का, हमारे उसने कहा कि इलेक्शन कमेटी हाजी सलीम बोदरा मरहूम वाली कमेटी इलेक्शन कराएगी। आपका इलेक्शन 1 महीना बाद था, आपने महीना उसकी तारीख पीछे कर दी, हमारा इलेक्शन पहले था। आपने 2 नंबरी की है, आपने ज्यादती की है। आपने अदालत के बाहर होटलों पे जो हमाचे पड़े होते हैं, आपने वहां बैठ के इलेक्शन कमेटी बना दी। क्या यही दस्तूर है? जब कुश्ती आपस में हो
تو میدان صاف رکھنا پڑتا ہے، کلیئر رکھنا پڑتا ہے۔ ایک ہمارا اصول، دستور، آئین، دستور ہمارا رجسٹرڈ ہے، ہماری انجمن تاجران رجسٹرڈ ہے، اس کے مطابق ہم لوگوں نے چلنا ہے۔ کوئی ملک ہو، کوئی گھر ہو، کوئی تنظیم ہو، سیاسی ہو، سماجی ہو، مذہبی ہو، اس کو کسی قید قانون کے تحت چلانا پڑتا ہے۔ ہمارا ایک قاعدہ قانون ہے، آپ تمام سٹیک ہولڈر صاحبان سے، جتنے بھی الیکشن کے سٹیک ہولڈر تھے، آپ ان کی مشارت سے الیکشن کمیٹی بناتے۔ سن 99 سے ہم آ رہے ہیں، شہر میں کوئی آدمی انگلی کھڑی کرے، جو بھی بنا، ہم نے بڑے احترام کے ساتھ اس کو چارج ہینڈ اوور کیا۔ سب سے پہلے سن 99 میں اپنا صحیح جنرل اسٹور کے خلاف ہم الیکشن لڑے تھے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی۔ اس کے بعد اور دوست ہے سیٹ اسلم صاحب، مجھے رات کو گھر سے اٹھوایا گیا کہ چارج ہینڈ اوور کریں۔ میں نے کہا یار کون سی بلا آ رہی تھی کہ رات کو آپ نے گھر سے اٹھوا لیا؟ جی بسم اللہ، آپ چارج ہینڈ اوور کریں، ہار جیت وپار ہے، یہ جمہوریت کا حصہ ہے۔ ہم پچھلا الیکشن ان سے ہار گئے تھے، کوئی آدمی انگلی اٹھا کے بتائے کبھی ہم نے کوئی اجلاس بلایا ہو ان کے خلاف، کبھی ہم نے ممبران کو اکٹھا کیا ہو؟ کوئی بندہ بتائے انگلی اٹھا کے؟ بالکل آپ لحاظ نہ کریں، کبھی ہم نے ان کے راہ میں روڑے اٹکائے ہوں، مگر ہر جگہ ان کو کہا ہے اگر ہماری ضرورت ہے ہم حاضر ہیں۔ مگر وہ ہمارے سے بہت خوفزدہ تھے، ہمیں وہ کسی پروگرام میں، جس کا نتیجہ یہ ہوا، خیر ان کی اپنی مرضی ہے، خود ساختہ ہم نے نہیں بنائی، آپ نے خود ساختہ بنائی، آپ کو پتہ چل جائے گا انشاءاللہ۔ جھوٹا سچا کر کے رہیں گے، چھوڑو الیکشن کو۔ انجمن تاجران، ہماری انجمن تاجران تنظیم تاجران پاکستان رجسٹرڈ ہے، پاکستان لیول پر رجسٹرڈ ہے۔ اگر وہ ہمیں نوٹیفائیڈ کر دیں انجمن تاجران لیا کو، تو دنیا کی کوئی طاقت اسے نہیں جھٹلا سکتی۔ آپ سب لوگ اس بات کو سمجھتے ہیں، مگر ہم یہ نہیں چاہتے۔ ہم نے یہاں کے لوگوں میں سیاست کرنی ہے، ہم یہاں کے لوگوں کا اعتماد لے کر آئیں گے۔ ہمیں کوئی ضرورت نہیں تھی کہ ہم آپ لوگوں نے زبردستی مسلط ہونے کی جب آپ کو عدالت نے 2 فیصلوں کے تحت آپ کو روک دیا، آپ نے کیوں دوبارہ زبردستی الیکشن کرا دیے؟ ہمارا الیکشن تو پہلے شیڈول کا اعلان تھا، آپ نے زبردستی کی ہے، آپ نے 2 نمبری کی ہے، آپ نے خود ساختہ انجمن بنائی ہے۔ یہ فریدی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، حلفاً کہہ دیں کہ ان کے پاس فیصلہ ہو رہا تھا پریس کلب میں، 2 آدمی ہمارے خلیل انصاری صاحب، فوجی صاحب ہماری طرف سے دیے ہوئے تھے، 2 آدمی دیے ہوئے تھے ہم لوگوں نے۔ وہاں سے کون بھاگا؟ وہاں سے کون بھاگا کہ انہوں نے کہا کہ ہم کوئی فیصلہ نہیں مانتے؟ آج اگر علیحدہ ابھی نہ کہیں لوگوں کے سامنے، ابھی کہنا ہے تو میں فخر محسوس کروں گا کہ کون وہاں سے بھاگا۔ وہاں پر بھی ہمارا یہی مطالبہ تھا کہ 2 آدمی لے کر رکنیہ ساز کمیٹی بنائیں، 2 آدمی لے کر پھر الیکشن کمیٹی بنائیں، پھر الیکشن کریں، فیئر بات کریں، پہلے میدان کو صاف کریں، پھر کشتی کا ماحول بنائیں۔ ایسے نہیں میدان صاف نہ ہو اور کشتی کا ماحول بنا دیا جائے۔ تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا الیکشن لیگلی تھا، آپ لوگوں کا لیگلی نہیں تھا۔ انشاءاللہ تعالی ہم یہ ثابت کریں گے اور بہت جلد ثابت کریں گے۔ رہا سوال کوٹوں کا معاملات، ہم نے اس کو ایزی لیا، وہ مہر جوید صاحب آپ خود کرتے رہے، اب ایزی والا معاملہ نہیں ہے، ہر معاملے کی ایک نوعیت ہوتی ہے۔ ابھی ٹائم تھوڑا باقی ہے، انشاءاللہ شارٹ ٹائم میں فیصلہ ہو جائے گا۔ ہم جھوٹے ہیں تو ہمیں پتہ چل جائے گا، آپ جھوٹے ہیں کلیئر کٹ پتہ چل جائے گا۔ ابھی جو فیصلہ ہے اس میں کسی کو جھوٹا سچا نہیں کہا گیا، اور وہ نہیں کہا گیا اس کے باوجود بھی کیونکہ کلیئر فیصلہ نہیں تھا، اس کو ہم نے ڈسمس کرا دیا۔ وہ کلیئر یہ سامنے لکھا ہوا ہے کہ سابقہ جج صاحب کا فیصلہ ڈسمس، وہ دھڑام تختہ نیچے چلا گیا پروگرام۔ دوسری بات یہ ہے کہ تاجر برادری کو کے مفادات کو ہم نے نقصان پہنچایا۔ سن 99 میں جب انجمن تاجران کا ہم نے بیج بویا، انجمن تاجران کا نام تجویز ہوا سن 99 میں، نعیم ٹپ ٹپ والی دکان میں شیخ اسلام الدین زندہ تھے اور حسن کلاس والے زندہ تھے، شیخ محبوب بیکری والے زندہ تھے۔ جب جو آدمی پودا بیج لگاتا ہے، پھر پودا اگتا ہے، پھر پودا پروان چڑھتا ہے، پھر وہ ایک تانور درخت بن جاتا ہے، تو کیا وہ اس کی برائی چاہتا ہے؟ کسی صورت بھی برائی نہیں چاہتا، کسی صورت بھی برائی نہیں چاہتا۔ انشاءاللہ انجمن تاجران کے مفادات کا، تاجروں کا ہم نے تحفظ کیا اور ہم نے اپنی پرواہ نہیں کی۔
6 पर्चे हुए, 6-7 पर्चे हुए। अखलाकी तौर पर हमारा कोई पर्चा हमारे खिलाफ नहीं है। हमारे खिलाफ कोई हीरोइन का पर्चा है, कोई मंशियात का पर्चा है, कोई चोरी डकैती का पर्चा है, कोई गैर अखलाकी सरगर्मियों का पर्चा है। अल्हम्दुलिल्लाह अगर FIR हुई हैं तो ताजरान के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उसकी तक़दो के लिए अगर FIR हुए तो अल्हम्दुलिल्लाह हाई कोर्ट ने सारी रिन्यू कर दी, खारिज का। किसी FIR में हम अल्हम्दुलिल्लाह चलान नहीं हुए, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ना ही किसी में सजा हुए। और ताजरों के मफादात के लिए FIR क्यों कटेगी? कौन FIR काटेगा? अगर किसी मसले के खातिर तुम थाने जाते हो तो चलो वो अगली बात में आएगी, बात जो उनके अपने प्रोग्राम में आएगी बात। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोई अंजमन, धड़ेबंदी से अंजमनें कमज़ोर होती हैं। 7 घरों पर 7 घरों में पुलिस दाखिल हुई। एक हामला औरत थी, खौफ से उसका बच्चा ज़ाया हो गया। मामूली सी उन्नीयत पर वो दुकानदार थे सदर बाजार के, उन्होंने कोई हीरोइन का कारोबार नहीं किया था। वो यही जो कोरोना मामलात थे उसमें कुछ तू मैं हो गई किसी ऑफिसर के साथ। तो मैं ये तो फील्ड है, यहाँ होती है, 19-20 तो होते रहते हैं। ये तो नहीं है कि रात को घरों में पुलिस दाखिल कर दी जाए। कान पे जो नहीं रहेंगी। अल्हम्दुलिल्लाह हमें तकलीफ हुई, हमने कभी मुदाखलत नहीं की। बंद था बाजार कोरोना की वजह से। 4 आदमी, 5 आदमी, 6 आदमी, 8 आदमी, 10 आदमी इकट्ठे नहीं हो सकते थे। हमने पट्टियां बांधी, हमने धरना दे दिया। ये अपना शुमाली गेट पर धरना दे दिया। हमने तहफ़्फ़ुज़ किया, तुमने बर्बादी की। तुमने जो जिस तरीके से प्रोग्राम चलाया, ताजर की इज्जत खाक में मिल गई। हम एक रेहड़ी वाले के लिए पेन लेते थे, अल्हम्दुलिल्लाह आप 7 घरों में पुलिस बढ़ गई, अंदर चली गई रात को, बहुत बड़े नुकसानात हुए। इज्जत नफ्स मजरू हुआ, इज्जत नफ्स ताजर की बर्बाद हुई। आप लोगों के कान पे जो नहीं रहेंगी। अल्हम्दुलिल्लाह आप ये बात मत करें कि भाई इसमें धड़ेबंदी में आप लोगों ने नुकसान पहुँचाया, हमने नहीं किया नुकसान। अल्हम्दुलिल्लाह हम धड़ाबंदी के बिल्कुल खिलाफ हैं। और आपने साहबका बॉडी को बर्बाद किया। 3 ओहदेदार आपने किक आउट किए गैर तौर पर। मेरे भाई अगर 3 आपने किक आउट किए तो आप भी नहीं रहे ना, एक ही मोहर थी। दिमाग की बात है, अल्लाह ही जानता है कि किस तरीके से बस अल्लाह की तरफ से कोई मुसल्लत हो गए हैं। तो उसके बाद ताजरों की बात प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो मफाहमत की कर रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह वही कुलिये पर ऑल टाइम हम ताबेदार हैं, ऑल टाइम हाजिर हैं। आओ मैदान साफ करो। उसी कुलिये पर जो है गैर जानिबदार आदमी मुकर्रर करो। उसी कुलिये पर जब आप प्रेस क्लब में बैठे हुए थे, फरीदी साहब ने कुलिया दिया था, उसी कुलिये पर हम आधी रात को हाजिर हैं। हम मफाहमत का जवाब मज़ामत में नहीं देना चाहते। हम मफाहमत के लिए आधी रात को भी तैयार हैं, हर वक्त तैयार हैं, इंशाअल्लाह ताला हर वक्त तैयार हैं, जिस टाइम मर्जी चाहे। क्योंकि आपने मफाहमत की बात की है प्रेस कॉन्फ्रेंस में, इसलिए कह रहा हूं कि मफाहमत दर मफाहमत, कोई मज़ामत नहीं। इंशाअल्लाह ताला ये ताजर बरादरी के मफाद के लिए हम मफाहमत करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। रहा सवाल चट्टी दलाली की बात कर रहे थे आप। चट्टी दलाली का हमारे पास जो प्रोग्राम है, हमारे पास आपके फेस्ट एंड फिगर मौजूद हैं। हमें वो 5 लाख रुपए वाला जो पठान अभी तक गरीब मारा फिर रहा है, वो इनामुल्ला तमाकू वाला, उसका भी याद है। हमें वो 2 लाख रुपया भी याद है जो 302 के मामले में बारगेनिंग हुई। हमें 47 किस्म के केस अदर भी याद हैं। हर बात को छोड़कर यह बात है कि मुझे एक दफा बता दो कि आप थाने में गए हो और लोग बैठे हुए हैं, SHO अपनी कुर्सी पर बैठा हुआ है और आपने उससे कोई बात की हो, बजाय इसके कि उसको कहा कि मेरी अलहदा कमरे में बात सुनो। जब अलहदा कमरे में बात की जाती है, लोगों के सामने नहीं की जाती, तो वो आप खुद समझदार हैं कि वो कैसी बात होगी। मैं रिकॉर्ड पर बात कर रहा हूँ, वीडियो बन रही है, अखबार वाले बैठे हुए हैं। तो जो अलहदा कमरे में ले जाकर हर बात लोगों किसी के सामने करने के लिए तैयार नहीं है, मसला है लोगों का, वो तो आपका हक है, उसको
آپ کلیئر کہو بھئی یہ مسئلہ ہے، لوگوں کے سامنے کہو. علیحدہ کمرے میں لے جانے کی کیا بات ہے؟ وہ تو مقصد ہے، عوامی پلیس ہے، وہاں صاف صاف بات کرو بھئی یہ معاملہ ہے، یہ مسئلہ ہے، اس کا مسئلہ حل کرو. تو باقی باتیں بہت ہیں کرنے کے لیے. آپ نے وہاں پریس کانفرنس میں لکھا ہے کہ یہ لوگ جو ہے 15 جیبیں گرم کرتے ہیں. آپ کو ایک مثال دے دو جیبیں گرم کرنے کی. اگر ہم جتنی آپ جیبیں گرم کرتے ہیں تو پھر ہم بھی کرتے ہوں گے. اگر آپ اپنے پلے سے لگاتے ہیں تو ہم بھی پلے سے لگاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ کتنا پلے سے جاتا ہے؟ لاکھوں روپے ہم پلے سے لگا رہے ہیں انجمن تاجران کے پلیٹ فارم کے لیے. آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ جب سے آپ بھی چل رہے ہیں، جب سے یہ انجمن تاجران کی دونوں باڈیاں چل رہی ہیں، آپ کو علم ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ہمارا مورال کتنا اوپر گیا ہے، آپ کا مورال کتنا نیچے گیا ہے، وہ آپ کو پتہ ہے. آپ اپنے گربان میں جھانکیں. لہٰذا اس معاملے کو جو ہے نا، آپ نے جو تانا دیا ہے کہ 15 ایف آئی آریں ہوئی ہیں. 15 ایف آئی آریں نہیں ہوئی ہیں، 7 ایف آئی آروں کا ریکارڈ ملا ہے ابھی. تو اگر وہ اس کو سزا ہوگی تو وہ گنہگار ہوگا نا. ویسے تو نہیں کسی کا ایف آئی آر ہو جائے تو وہ گنہگار ہو جائے گا. تو یہ ایف آئی آریں جو بھی ہے، یہ آپ سارے وکیل کٹھے ہو گئے، مجھے ڈسکوالیفائی کرا دیا. صداقت گیلانی تھے جسٹس ملتان میں، انہوں نے کہا یار اتنی ایف آئی آریں. یہ مولانا صاحب، میں پیچھے بیٹھا تھا، مجھے وکیل نے بلایا، مولانا صاحب یہ بم بلاس کیا اتنی ایف آئی آر؟ میں نے کہا جی کسی کا گندے پانی کا مسئلہ تھا تو ہم نے جلوس نکالا، انہوں نے ایف آئی آر کر دی. کسی کا کوئی ڈکیتی ہو گئی، گولیاں چل گئی، ہم نے پولیس کے خلاف جلوس نکالا، انہوں نے ایف آئی آر کاٹ دی. انہوں نے کہا یار آپ ہی لوگ تو ہیں عوامی خدمت کے تحسین کے مطابق، آپ ہی لوگوں کو تو نمائندہ ہونا چاہیے. اس نے سب ایف آئی آر ختم کر دی اور مجھے کوالیفیکیشن کے لیے سرٹیفکیٹ دیا، جاؤ الیکشن لڑو. تو الحمدللہ میرے بھائی اب صحافی حضرات بیٹھے ہوئے ہیں، آپ اس سلسلے میں اس سے علاوہ بھی ہٹ کر کوئی بھی سوال کرنا چاہیں تو ہم اپنی بساط کے مطابق اس کا جواب دیں گے.